अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आदाब। आज फिर हम इस आखिरी सरहद पे आके आपसे मुखातिब हूँ। ये जगह है, आप देख रहे हैं, ये पाकिस्तान का अंडर है जो आपको सामने में ये आपको जूम करके ला रहे हैं। ये 1971 से पहले एक गांव होता था, थांग गांव का। आप देखिए ये सामने वाला है, तो मैं देखो ये खेतें आप देख रहे हैं, ये देखो ये खेत है। तो 1971 की जंग 18 दिसंबर 1971 में ये हो गया आपका फिनिशिंग। तो यहाँ पर लोग बसते थे, रहते थे। तो इसी गांव का अंदर, इस गांव के सारे औरतें इसी जगह पे छुपने के लिए गया था। तो खालिस मर्द इस गांव में रहा था। रहने के बाद जब 1971 की जंग हुआ तो औरतें और बच्चे यहाँ रह गया, और मर्द इस गांव का, थांग गांव का रह गया आपका थांग गांव में। थांग गांव आप जहाँ पर मैं कैमरा लगा रहे हैं आपने देख लिया। तो ये है आपका फ्रनु गांव, आप देख रहे हैं, ये देखिए ये फ्रनु गांव है। तो ये देखिए फ्रनु गांव। अब ये दर्द अब 50 सालों से अब कहाँ बैठे हैं वो बेचारे लोग, देखो इसी जगह में बैठे हैं जो यहाँ से बिछड़े हुए लोग। इनकी कहानी भी मैं आपको बता दूं। जब मैं 2014 में पाकिस्तान गया तो इसी जगह पे वो औरतें, वो मर्दें, वो बच्चे इधर बैठे हैं। तो इनका मानना यह है कि बस हमें कोई सुकून नहीं है, कोई चैन नहीं है, सिर्फ चैन सुकून है तो सिर्फ हम अपना गाँव को देखते रहते हैं, अपना खेतों को देखते रहते हैं, अपना हस्बैंड कभी खेत में आया तो इन्हें देखते रहते हैं। तो ये है इस बॉर्डर के मंज़र, ये गांव है फ्रनु गांव। तो अब बोलने पे मजबूर कराते हैं। कोई आदमी अपने लिए तारीफ़ कराते हैं तो भी वही आदमी है, अपने आप को गाली खाने के जो हालात बनाते हैं तो वो भी वही आदमी है। इसी तरह आदमी हो, देश हो, सब कुछ हो। तो खुदा गरीबों का आवाज़ ज़्यादा सुनता है, लेकिन दुनिया के लीडर किन का आवाज़ ज़्यादा सुनते हैं? अमीरों का आवाज़ ज़्यादा सुनते हैं। तो हम आपको यहाँ से ले चले तो थोड़ा सा ये देखो, ये एक ऐसा जगह है, ये जगह में कभी अपना ज़िंदगी में नहीं भूल सकते हैं। देखिए ये जगह आप देख रहे हैं। तो इस जगह के ऊपर 1971 का जो जंग हुआ, हम अपना वालिदैन से अलग होने के बाद फौजी इंडियन आर्मी इस जगह पे लाते थे हमें, बचपन में ला कर इसी जगह पे दौड़ाते थे आगे पीछे। तो यहाँ पर इसी जगह पे धुआं जलाते थे। धुआं जलाने के बाद पार से लोग देखते थे। ये मेरे मम्मी पापा था या कोई और था ये मैं नहीं कह सकते, लेकिन इस जगह से, इन जगहों से आप देखिए, इन्हीं जगहों से, ये इसी जगह से, इस जंगल से, इस जगहों से लोग हाथ हिलाते थे, लोग को मतलब इधर उधर जाते थे। तो फौजी हमें कहता था कि देखो ये आपका मम्मी पापा आपको देख रही हैं। तो इस वक्त ये लोग यहाँ बैठे हुए, तो हिंदुस्तान हो पाकिस्तान हो, कोई हिंदुस्तान का ज़मीन अलग नहीं, पाकिस्तान का ज़मीन अलग नहीं, सब एक ही जगह है, एक ही ज़मीन है, एक ही दो टांगे वाले आदमी है। लेकिन इंसान का फितरत, इंसान का सोच, इंसान का अपना तरीके के ऊपर इंसान को अच्छा भी माना जाते हैं और इंसान को बुरा भी माना जाते हैं। तो मैं एक ऐसा अजीब आदमी हूँ, आप सब जानते हैं कि मुझे एक समझ लो, एक ज़िंदगी में एक पागलपन आदमी है, ये भी आप कह सकते हैं। क्योंकि सब कुछ हमने खोया, मम्मी पापा खोया, रिश्तेदार खोया, सब कुछ खोया। खोने के बाद आज देखो 51 साल हो गया है, 51 साल हो गया, तो कभी हमारे ये दर्द कभी ख़त्म नहीं हुआ, ये हम आप सब जानते हैं। तो ये दर्द देखो, एक आदमी का 5 साल का उम्र में अपना मम्मी पापा से बिछड़ जाते हैं, तो मम्मी पापा मर जाता है, तो शायद यही कहते रहेंगे मेरे मम्मी पापा 5 साल में मर गया। लेकिन आज हम और मेरे छोटा भाई और पार मेरा
ممی پاپا اور میرے تمام رشتہ دار ہر صبح ہر شام وہی ماتم. تو میں نے آپ کو پہلے ہی کہا میں کچھ چیزیں بتانے پہ مجبور ہوں. ہاں اب میں پاکستان اور ہندوستان کا سچائی اور پاکستان اور ہندوستان کے لوگوں کا سوچ اور ہندو اور مسلمان کی سوچ میں آپ کو بتاتے چلوں. 1971 کی جنگ ہوا. سب سے پہلے چلونگ ہے کہ لوگ 76 گھر یا 80 گھر کے لوگ بیچارے لوگ گھر بار چھوڑ کے ہجرت کرنا پڑا, بھاگنا پڑا. وجہ کہاں سے آیا میں کبھی نہیں چھپاؤں گا. پاکستانی فوج 1971 کی جنگ ہارنے کے بعد اب ہندو آ رہا ہے, سکھ آ رہا ہے, آپ لوگوں کو ماریں گے, کھائیں گے, کاٹیں گے. بیچارے لوگ دسمبر کے مہینے میں گھر بار چھوڑنا پڑا. کتنا مرا ہوگا, کتنا کیا مصیبت دیکھا ہوگا, یہ ہم اور آپ دونوں سوچ سکتے ہیں. اس کے بعد آگے تور تک میں پہنچنے کے بعد تور تک میں ایسے لوگ تھے جیسے چیئرمین صاحب, جیسے ٹھیکدار سانگ, مطلب بہت سارے لوگ ہیں, بہت سارے اچھے لوگ تھے. تو انہوں نے کہا کہ ہندوستان کے ہندو بہت اچھا ہوتے ہیں. چیئرمین صاحب بمبئی میں فلم میں کام کرتے تھے, تو سچے ہوتے ہیں, اچھے ہوتے ہیں, آپ لوگوں کو بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے. کسی ٹیکسی تور تک میں اچھے لوگ تھے, کسی ایک کو بھی بھاگنے نہیں دیا, بلکہ انڈین آرمی کو آگے شہنائی لے کر, ڈانس لے کر وہاں پر سواگت کے لیے گیا اور انڈین آرمی کو سواگت کر کے اپنا گاؤں میں بلایا. وہ کیوں؟ 1947 سے پہلے چیئرمین صاحب بمبئی میں رہتے تھے, ہندوؤں کے ساتھ تعلقات رہتے تھے. آپ کا ہماچل کا اندر, آپ کا کیا نام یو پی کا اندر آج کا ڈیٹ میں پاکستان سے آئی ہوئی لوگ کم سے کم 500-600 ہزار گھر آج بھی رہتے ہیں ابھرتی زبان بولنے والے. تو انہوں نے کہا ہندوستان کے ہندو بہت اچھے ہوتے ہیں, سچے ہوتے ہیں, آپ لوگوں کو بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی ایک بھی نہیں بھاگا. تو دوسرے طریقے سے تھنگ گاؤں میں انڈین آرمی پہنچ گیا. تھنگ گاؤں میں انڈین آرمی پہنچنے کے بعد پہلے سے ہی میں نے آپ کو کہا عورتیں اور بچے اس جگہ میں بیٹھا ہوا تھا, چھپنے کے لیے گیا تھا خوف سے. کس کا خوف سے؟ پاکستانی فوج نے یہ کہا کہ ہندو آئیں گے, سکھ آئیں گے, تمہیں کھائیں گے, ماریں گے. جان بچانے کے لیے وہاں گئے تھے. جانے کے بعد انڈین آرمی یہاں پہنچ گیا. انڈین آرمی یہاں پہنچنے کے بعد انڈین آرمی نے کیا پازیٹیو سوچ دکھا, یہاں منظر دیکھا, نہ عورت ہے, نہ بچہ ہے, کوئی نہیں, خالص گھر میں ایک ایک لوگ بیٹھے ہیں. تو انڈین آرمی نے ہائی کمان سے بات کیا, پاکستان سے بات چیت کیا, کہا کہ ان کو بلایا جائے. تو میں شارٹ کر رہا ہوں قصے کو. ان کو بلانے کے لیے میرا والد صاحب اور اپمہام نامی آدمی کو بھیج دیا یہاں سے پاکستان, چٹھی اور فلک کے ساتھ. بھیجنے کے بعد وہاں پہنچنے کے بعد پاکستانی سرکار نے, پاکستانی آرمی نے واپس نہیں بھیجا, بلکہ سننے میں آیا جیل میں بھیجا. تو کیا آپ بتاؤ یہ سلوک کس کا؟ میں آپ پر فیصلہ چھوڑتے ہیں کس نے اچھا کیا, کس نے برا کیا. ان ہزاروں لوگوں کو کسی کو بے گھر بنا دیا, کسی کو یتیم بنا دیا, کسی کو اب کیا مطلب مصیبت آج 50 سالوں سے اٹھا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج کا ڈیٹ میں وہ ماں, وہ بہن آج ہندوستان کو دعا دیتا ہوگا, نہیں ہوگا, آج پاکستان کو بددعا دیتا ہوگا, نہیں ہوگا, یہ ہم آپ پر فیصلہ چھوڑتے ہیں. تو اس کے بعد اب ان بیچارہ عورتوں نے, ان بیچارہ جیسے چلنگا والے بے گھر لوگوں کو یہ خبر سنا ہندوستان نے ہم سب کو واپس لینے کے لیے بھیجا. کتنا خوشی ہوا ہوگا اور کتنا دعا دی ہوگی اپنا گھر جانے کے لیے, اپنوں سے ملنے کے لیے. اس کے بعد 2-3 دن میں سنا کہ ان دونوں آدمی کو جیل میں ڈال دے, کوئی واپس نہیں جائیں گے. آج بھی کتنا بددعا دیتا ہوگا. میں یہی سمجھتا ہوں کہ انسان, اللہ تعالیٰ غریبوں کا دعا سنتا ہے. تو آج بدقسمتی سے بولنا پڑتا ہے, دل میں درد آتا ہے تب بولنا پڑتا ہے. آج بھی پاکستان میں نہ بڑوں میں سکون, نہ بڑوں میں چین, نہ غریبوں میں سکون, نہ غریبوں میں چین. 75 سالوں سے کوئی ایسا پاکستان نہیں ہو پایا. وہ کیوں؟ میں سمجھتے ہیں انہی غریبوں کو بددعا سے. اور شہروں میں پاکستان گیا تو میں آپ کو ایک کہانی سناتے ہیں. تو مجھے بہت عزت دی, یہ میں نہیں کہوں گا مجھے عزت نہیں دیا, مجھے میرے ساتھ غلط سلوک کیا, یہ میں ہر ویڈیو پہ کہتے ہیں. لیکن ہر شہر کا چوک میں ڈی سی پی تھا, چیک پوسٹ تھا, میں نے دیکھ لیا. کتنا مصیبت تھا, نہ چین تھا. کل ایک آدمی سوچتے ہیں, بڑے بھی چھوٹے بھی, کل میرے لیے کیا ہوگا, پرسوں میرے لیے کیا ہوگا, کل میرے لیے کیا انتقام لے گا.
ये आज पाकिस्तान 70 सालों से बना हुआ है, क्योंकि बोलने का हक हर किसी को है। दूसरा, आप लोगों को ये भी सोचता होगा कि हाँ ये आदमी पाकिस्तान को बुरा भला, नहीं, कभी नहीं कहूँगा, क्योंकि मेरा 7 भाई है, मेरा 5 मामू पाकिस्तान के अंदर है, मेरे तमाम रिश्तेदार इसी गांव के अंदर आप देख रहे हैं, तो इसी गांव के अंदर मेरे लोग बैठे हैं। हम नहीं चाहते हैं कि मेरे लोगों को तकलीफ़ पहुंच जाए, मेरे अपनों को तकलीफ़ पहुंचे। यहाँ मेरा कौन है, बस सिर्फ मैं और मेरे छोटा भाई है। तो मैं इसलिए मैं दिल की बात कहते हैं, क्योंकि दिल में जब दर्द होता है तो बोलना पड़ता है। तो उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि क्या कहाँ कहाँ आप देखो, क्या हिंदुओं ने क्या सोचा, क्या मुसलमानों ने क्या सोचा। एक दूसरी बात, कारगिल में बिला वजह हज़ारों का खून का होली खेला, हज़ारों को बेवा बना दिया, हज़ारों को यतीम बना दिया। किसने बनाया? उसमें मैं पाकिस्तानी आर्मी और पाकिस्तानी सरकार को मैं कभी दोषी नहीं ठहराऊँगा, इनका कोई गलती नहीं। जनरल मुशर्रफ को कारगिल और ये इलाके को पाकिस्तान में ज़म करके ले जाकर अपना एक बहुत बड़ा नाम लेने के चक्कर में उन्होंने ये हरकत की। आज मुशर्रफ को क्या सज़ा सुनाया खुदा ने? एक तो सज़ा मौत सुनाए पाकिस्तानी कोर्ट ने, दूसरा ये भी सुनाया कि अगर मुशर्रफ मर जाएंगे तो चौराहे में जाके ले जाके लड़काए जाए। तो इससे ज़्यादा बड़ा सज़ा आप बताओ कभी हो सकता है, कभी किसी को मिल सकता है? तो ऐसा अल्लाह ताला का फ़ैसला है। हम और आपको भी हम हर वक्त यही कहते हैं कि हाँ। दूसरा, मैं पाकिस्तान गया, वाकई में आज मैं शुक्रिया अदा करते हैं बिलखुसूस गिलगित बल्तिस्तान सरकार को, और उसके बाद आपका पाकिस्तान सरकार का भी मैं शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान का कोई भी फौजी हो या सिविल हो या कोई भी हो, मैं 10 महीना वहाँ बैठा इसी गांव में, देखो, और उसके बाद मैं देखो इस जगहों में भी आया, ऐसे इस जगह पे भी आया, मैंने वीडियो बना रखा है, बल्कि इस टॉप पे भी आया। मतलब मुझे अपना माँ के गोद में जैसा रखा। मैं ये नहीं कहूँगा मेरे साथ गलत सलूक किया, उस सरकार का मैं शुक्रिया अदा करते हैं। तो आज आप बताओ, बुरा का सच्चाई, अब उसके बाद इस्लाम में हो या गैर इस्लाम में हो, हर कोई कहते हैं अगर जंग लड़ना है तो बुराई के ख़िलाफ़ लड़ो, सच्चाई के लिए मेहनत करने से बेहतर बुराई करने वालों से लड़ो। तो मैं समझता हूँ ये बुराइयाँ जो पाकिस्तान ने जो हरकत किया है, आज भी बोलना पड़ता है, हर किसी को बददुआ देना पड़ता है, हर किसी को बोलना पड़ता है। तो मैं समझते हैं इस देश की सोच, आज 125 अरब के लोग एक ही माँ की गोद में जैसा रहते हैं। तो हमारा मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया में, दोनों मीडिया को यही अपील भी करते हैं। तो पाकिस्तानी मीडिया हर वक्त हिंदुस्तान को ये करता है, हिंदुस्तान के मुस्लिम को ये तंग करता है, वो तंग करता है, ये एक चश्मदीद गवाह है। देखो यहाँ पर इस जगह पे आके हम वीडियो बना रहे हैं, आपको साफ दुनिया का सामने हम ये वीडियो पेश कर रहे हैं। तो हम आखिरी सरहद पे रहते हैं। तो इस आखिरी सरहद में इंडियन सरकार और इंडियन आर्मी के बदौलत हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई तकलीफ़ नहीं, ये भी मैं हरगिज़ नहीं छुपाएंगे। तो अब बताओ, और एक कहानी में आपको सुनाए हैं। तो ये गांव जो आप देख रहे हैं ये पाकिस्तान के अंदर है, ये पाकिस्तान के अंदर, लेकिन ये गांव था, ये इसमें घर था, इसमें सब सिस्टम था। इस गांव से बेचारों को हटाकर दूर लेके गया, कहाँ पर? इस गांव का अंदर। अब ये गांव आपको मैं दिखा रहे हैं, ये थंग गांव है, देखिए ये थंग गांव है, ये है आखिरी सरहद। देखिए ये यहाँ पर जो हम रहते हैं, आप सिर्फ मेरे ज़बानी नहीं, आज कल टूरिज़म हुआ तो इस गांव का अंदर लोग कितना खुशी से रहते हैं, कितना प्यार मोहब्बत से रहते हैं। आखिरी सरहद से आप लोगों को वीडियो भी दिखाते हैं, तो हर किसी का ज़बानी आप सुनता होगा। ये आलम इंसानियत के लिए एक पैगाम है। तो हम इसलिए हम कहते हैं, हम अपना आप को अमन व अमान रखते हैं, दिल व जिगर में हिंदुस्तान रखते हैं, पर्वतों पर रक्षा करते हैं, उन जवानों को हम सम्मान रखते हैं जिन्होंने अपने लहू से सिंचा है इस गुलिस्तान को, उन शहीदों पर हम ईमान रखते हैं। तो ये हम क्यों बनाते हैं, क्यों कहते हैं कि ये कहलाते हैं, तब कहते हैं। तो कुछ लोग हमारे यहाँ पर भी हो तो अपना आप में एक पावर आने के बाद, एक कुर्सी आने के बाद, चाहे आर्मी हो चाहे सिविल हो,
تو سمجھتے ہیں کہ میرے کرسی اب میرے وراثت ہے، میں کچھ بھی کر سکتے ہیں، میں کچھ بھی بول سکتے ہیں۔ بھائی صاحب آپ کا کرسی مہمان ہے، آپ یہ نہیں سمجھنا۔ اب اسی میں جنرل مشرف کی کہانی مجھے بار بار آتے ہیں، جب اس کو کرسی ملا، جب اس کو پاور ملا، ناجائز انصاف کیا، ناانصاف کیا، تو آج اللہ تعالی نے ان کے ساتھ بھی وہی ناانصاف کیا۔ اب میں ہندوستان کی بات کرتے ہیں، عبدالکلام صاحب، منموہن سنگھ صاحب، اور آج اٹل بہاری واجپئی صاحب 19 فروری کو 1999 کو پاکستان کا ساتھ پیار محبت کا پیغام لے کر بس لے کر پاکستان چلا گیا۔ جواب میں جنرل مشرف نے کارگل میں ہزاروں کا خون کا ہولی کھیلا۔ تو میں انسان ہو یا جانور ہو، ہر کوئی جانور کو جہاں گھاس کھلاتا ہے، جہاں خدمت کرتا ہے، ان کے پاس آتا ہے، اور جہاں سے لاٹھی ملتا ہے، جہاں سے پتھر ملتا ہے، وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ تو اس لیے ہم اس دیش کے جوانوں کو، اس دیش کی فوج کو، اس دیش کے لوگوں کو ہم تہ دل سے مشکور ہے۔ ہم یہ نہیں سوچتے ہیں کہ لوگ، ہاں ہمارے یہاں پر بھی چند لوگ، آج میں کھل کے بتا رہا ہوں، میں ڈرتا ہے تو انسان اللہ سے ڈرو، لیکن اللہ کے بندوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو اللہ کے بندوں سے ڈرتا ہے تو پھر وہ خدا سے نہیں ڈرتا ہے، وہ غلط کام کرتا ہے، تو اللہ کے بندوں سے ڈرنا پڑتا ہے۔ تو میں ایک پاگل پن آدمی ہوں۔ کیوں پاگل ہوں؟ دیکھیے، اس سرحد پر، یہاں پر میرے ممی پاپا بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس جگہ میں، اس گاؤں سے آج بھی شاید مجھے دیکھ رہے ہوں گے، تو یہاں سے اپنا بیٹوں کو دیکھتے ہیں، بیٹا یہاں سے اپنا والدین کو دیکھتے ہیں۔ تو کئی واقعہ یہاں پر موجود ہے۔ کبھی جب ممی تھا تو اس جگہ میں میرے ممی آتے تھے، دیکھو اس جگہ پہ آ کے وہاں سے ہیلو ہے کرتے، اور میں اس جگہ پہ دیکھیے، اسی جگہ پہ آ کے میں یہاں سے پتھر گراتے تھے، تاکہ میرے ممی پاپا وہاں اس پتھر کا جو دھواں دیکھے تو پھر مجھے دیکھے۔ تو اس طریقے سے انسان کو 50 سالوں سے پاگل پن بنا رکھا ہے۔ وہ کس نے بنا رکھا ہے؟ انسان نے ہی انسان کو پاگل پن بنا رکھا ہے۔ تو اس طریقے سے دیکھیے، کشمیر میں 7 جگہ پہ راستہ کھولا ہے، تو کیا یہاں پر بھی 5 منٹ کے لیے راستہ کھولتا، ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات ہوتا، ایک دوسرے کے ساتھ دعا سلام کرتا، تو کیا بگڑتا دونوں سرکار کو؟ یا تو یہاں سے سنبھالو، وہاں رہنے والا کو اپنا گھر میں ادھر بھیج دیتا، ادھر سے ادھر جانے والا اپنا گھر بھیج دیتا، تو کیا پھوٹتا، کیا ہوتا؟ لیکن یہ کرنے والا کون ہے؟ پھر بھی وہ بھی ایک انسان ہے، جس کا ہاتھ میں پاور ہے، وہ انسان ہے۔ تو میں عالمی انسانیت سے میں اپیل کرتا ہوں کہ میں بولتا بھی ہوں، میں اپیل بھی کرتا ہوں۔ میں نے شروع میں کہا میں ڈرتا ہوں تو پروردگار سے ڈرتے ہیں۔ تو اب دوسرا دیکھو، یہاں سے میرے ممی پاپا ہمیں دیکھ رہی ہیں، تو میں یہاں سے ممی پاپا کو دیکھ رہی ہیں، تو ہر سانس میں کتنا آنسو آنکھوں میں، اور دل سے کتنا آپ کا دکھ بھرا سانس باہر نکلتا ہوگا۔ یہ سانس جا کے کہاں لگتا ہے آپ کو بتا دوں، بڑے لوگوں کو۔ اب بڑے لوگوں کو سزا ملا، بٹوں کو سزا ملا، ہر کسی کو سزا ملا۔ میں بولنا پڑتا ہے کیونکہ 1971 میں میرے پاپا کو وہاں سے واپس آنے نہیں دیا۔ آج 50 سالوں سے یہ جو رونا، نہیں تو کسی کے بڑے سے بڑے عزیز سے عزیز جب مر جاتے ہیں تو شاید زیادہ 5 اور 6 سال کے بعد یہ سارے بھول جاتا۔ اگر میرے ممی پاپا کے لیے میں مر گیا ہوتا 5 سال میں، تو کبھی یاد نہیں کرتا۔ سال میں پتہ نہیں ایک بار میرے 5 سال کا بیٹا تھا، وہ مر گیا تھا۔ تو آج میرے پاپا وہاں پر، شاید آپ یوٹیوب میں روزی علی سرچ کریں گے تو آپ کو وہ بھی سننے کو ملیں گے۔ ہر وقت میرے پاپا میرے فوٹو، میرے بھائی کے فوٹو، میرے بچوں کا فوٹو لے کر دکھاتے ہیں، اور روتے ہیں، چلاتے روتے ویڈیو بنا کر۔ آج کا میڈیا ہو یا یوٹیوبر ہو، صرف سرحد پار ادھر میرے ممی پاپا کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور ادھر ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں۔ تو ہم اپیل کرتے ہیں کہ ایسے مذاق اڑانے سے بہتر، اب بتاؤ، سیکورٹی کرتا ہے، جاسوسی کرتا ہے۔ دیکھو یہ سارے پہاڑ پتھر، دیکھو یہ سارے پہاڑ بالکل اوپن ہے، کوئی فوج نہ بیٹھا ہے۔ میں یہاں ویڈیو بنا رہا ہوں، کوئی فوج دیکھ رہے ہیں؟ کوئی فوج نہیں۔ تو فوج اپنے جگہ پہ بیٹھی ہوئی ہیں دونوں سرحد کا۔ تو
पाकिस्तान की फ़ौज नज़र लगा रखा है हिंदुस्तानी फ़ौज नज़र लगा रखा है किसके ऊपर, हिंदुस्तानी फ़ौज पर। लेकिन हम आपको बताते हैं कि नज़र लगा हुआ है, नज़र बना रखा है। तो आप बताओ कि हिंदुस्तानी फ़ौज को या पाकिस्तानी फ़ौज को मालूम होगा कितना फ़ौज उधर बैठे हैं, कितना फ़ौजी इधर बैठे हैं, या मुझे मालूम हो गया? मुझे मालूम नहीं कि हमारे रास्ते से फ़ौजी आते हैं जाते हैं, कहाँ रहते हैं, किस तरीके से रहते हैं, मुझे मालूम नहीं। लेकिन जो टॉप में बैठे हैं वो देख रहे हैं कितना फ़ौजी उस कैंप में बैठा हुआ है, पाकिस्तान के फ़ौज कितना उधर कैंप में बैठा है, हिंदुस्तान के फ़ौज कितना कैंप में बैठा है, आज रात को कितना रुका, कल रात को कितना रुका, सब पता है। लेकिन सिर्फ लोगों पर दबाव डालने के लिए ये हरकत कर रहे हैं। तो प्लीज़, हाँ, मैं यही कहूँगा कि मैं ये नहीं कहूँगी कि हिंदुस्तानी फ़ौज हमें इस कंजेस्टेड जगह पे रहते हुए तब भी हमें रात दिन हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें खुशी से रखते हैं। हम इसका मशकूर हूँ कि हिंदुस्तानी फ़ौज का मैं तहे दिल से मशकूर हूँ कि हमें यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन कानून जो बना रखा है तो इस तरीके के सिर्फ कानून है तो गरीबों के लिए कानून है, गरीबों है तो बिछड़े हुए लोगों के लिए कानून है, नहीं है तो आप देखो क्रिकेट खेलने के लिए जाना हो या घूमने के लिए जाना हो तो उनके लिए एक ऑर्डर पर पासपोर्ट बनता, एक ऑर्डर पर वीज़ा बनता। तो हम अपील करते हैं, आदमी इंसानियत से अपील करते हैं कि ऐसे हरकतों से इंसान बाज रहे। तो आप बोलने पे मजबूर हूँ, दिल जल जाते हैं। तो कभी समझते हैं कि यहाँ रहने से अच्छा एक हन शन बात करने के बाद सीधा जाके जेल में क्यों ना बैठे, कम से कम कहानी तो लिख सकेंगे। तो देखिए, आप और हम भी इसी जगह पे रहते हुए हमारा और आपके ऊपर बीता तो आप क्या कहेंगे, आप क्या सोचेंगे, आपका साथ हुआ तो आप क्या सोचेंगे। तो मैं आलमी इंसानियत से अपील करते हैं कि ये सरहद, ये चीज़ें जैसे कि सियाचिन में करोड़ों लाखों हिंदुस्तान और पाकिस्तान फुका रहे हैं और यहाँ पर पॉल्यूशन पे भी असर पड़ने लगा। क्या मतलब, दोनों सरहद हटाकर उस जगह को अगर दोनों सियाह के लिए, दोनों टूरिज़्म के लिए खोला होता तो आज दुनिया में एक मिसाल बनता, हिंदुस्तान भी कमाता, पाकिस्तान भी कमाता। तो इसलिए अब मैं वीडियो को यहीं पे क्लोज़ करते हैं। तो आखिर में हम आपको कहते हैं, गिरते हैं शहसवार मैदान जहाँ से वो तिफिल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। तो उसका बाद हम आपको ये भी कहते हैं, क्या कहेंगे, तो इसलिए कहना पड़ता है, दिल पे पत्थर रख के हम यहाँ सरहद में बैठा हुआ है। तो हम और आलम इंसानियत से फिर अपील करते हैं कि इन चीज़ों के लिए, हाँ, आज पाकिस्तान हिंदुस्तान को गाली देते हैं, हिंदुस्तान पाकिस्तान को गाली देते हैं। भाई क्या बिगड़ा आप लोगों का? पाकिस्तान ने हिंदुस्तान का क्या बिगड़ा, हिंदुस्तान ने पाकिस्तान का क्या बिगड़ा? कुछ नहीं बिगड़ा, दोनों भाई था, अलग हो गया। हाँ, पाकिस्तान ने बिगड़ा तो मेरा बिगड़ा पर्सनली। वो कैसे बिगड़ा? मेरे पापा को यहाँ से पाकिस्तान भेजा गया तो वहाँ पर पकड़ा, वापस नहीं भेजा, हम दोनों भाइयों को यतीम बना लिया। और मेरे दादा को उस 80-90 साल की उम्र में शाम को खिलाने वाला नहीं था, शाम को सुलाने वाला नहीं था। वो हालात बनाया है किसने? पाकिस्तान ने। लेकिन हिंदुस्तान ने क्या हालात बनाया मैं आपको बता दूँ। उन दो बच्चों के लिए मम्मी पापा बन के आया और उस बूढ़े के लिए बेटा बेटी बन के आया। आज आपका सामने खड़ा हूँ गोवाली, वही आदमी इंडियन आर्मी के बेटा और किसी का नहीं। तो आज मैं, अगर किसी ने इस देश के साथ मोहब्बत रखता हो तो किसी हिंदुस्तानी, मैं समझता हूँ मुझसे ज़्यादा कोई आदमी इस देश के साथ मोहब्बत नहीं रख सकते हैं। लेकिन हमारा देश के भी चंद जो पावर रखते हैं, चंद हुकूमत होते हैं जिनका हाथ में पावर होते हैं, तो आज मेरे पासपोर्ट भी नहीं बनते हैं। आप बताओ। हाँ, और दुश्मन कहते हैं। तो देखिए, मेरे मम्मी पापा को वहाँ से वापस नहीं भेजा, मेरे पापा को वहाँ से वापस नहीं भेजा, तो अब दुश्मन किसका है? पाकिस्तान। सबसे ज़्यादा दुश्मन मेरा। लेकिन मैं आज पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करूँ, सबसे बुरा सलूक भी मेरे साथ किया
اور سب سے اچھا سلوک بھی میرے ساتھ کیا. جیسے کہ میں 2014-15 میں ملنے کے لیے گیا تو مجھے آپ سب دیکھا، میں یوٹیوب میں بھی ڈالا ہے، کتنا بڑے بڑے فنکشن میں مجھے موقع دے دیا، کتنا بڑے بڑے جگہوں میں مجھے عزت دیا. تو آج 45 سال یہاں رہا تو ہمارا دیش کے لوگ گوبالی کو کبھی نہیں پہچانا پایا. ایک ماسٹر جی نے یہی کہا تھا کہ 45 سالوں سے گوبالی کو ہمارے یہاں کے لوگ نہیں پہچانا، لیکن 10 مہینے میں پاکستان نے اور بلتستان نے گوبالی کو پہچان لیا. تو میں کہتے ہیں میں سچائی سامنے رکھتے ہیں چاہے کچھ بھی ہو. میرے عادت ہے، میں انشاءاللہ سچائی سامنے رکھوں گا، آپ لوگوں کو سناتے رہوں گا. تو آپ لوگ خوش ہو جائے تو آپ لوگ پلیز سبسکرائب کیجئے، آپ شیئر کیجئے، کیونکہ سچا آواز کو دنیا میں پھیلائیے تاکہ ہم بھی یورپ کو طرح امن اور پیار محبت کا زندگی گزار سکیں. تو آخر میں ہم صرف آج کسی نے مجھے کہا کہ آپ نے کہا کہ 1971 میں آزادی ملا تھا فار ایگزامپل، تو ابھی آپ نے کہا کہ ابھی آزادی ملا، وہ کون سی بات ہے؟ میڈیا آیا، ٹورسٹ آیا، لاسٹ بارڈر تک یہاں پر آیا، ہم جیسا غریبوں کو بھی آگے بولنے کا موقع ملا، آگے سن سکتے ہیں. اب پورا دیش میرے آواز سن رہے ہیں تو مجھے خوشی مل رہے ہیں. تو اس کے لیے آخر میں یوٹیوب، فیس بک، گوگل کو میں سلام کرتا ہوں کہ آپ کا ذریعہ ہم جیسا غریب کا آواز بھی پورا دنیا سن رہے ہیں. تو شکریہ. اب ہم آخر میں اپیل کرتے ہیں، یہ جو پاور آپ لوگوں کو ملتا ہے، یہ کرسی ملتا ہے، ان کرسی کو اپنا مہمان سمجھ کے اس طریقے کے زیادتیوں سے باز رہے، پیار محبت کا پیغام دنیا یہ پھیلائے. دنیا میں یہ سارے جو بری حرکتیں ہر وقت واپس آ کے اپنا سر پہ پڑتا ہے. تو میں آخر پہ آپ سب کو شکریہ ادا کرتے ہیں. خدا حافظ. آپ سب کو بھی پیار محبت سے رہنے کا توفیق عطا فرمائے.